अस्सलाम वालेकुम। आप सबको मैं अपने इंग्रेबिक चैनल पर खुश आमदीद कहता हूँ। मुझे बहुत उम्मीद है कि आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। दोस्तों, ये लेसन हमारा है अरबिक वर्ड्स विद इंग्लिश एंड उर्दू ट्रांसलेशन पर, यानी कि अरबी के अल्फाज आपको दिए जाएंगे, साथ उनका तर्जुमा इंग्लिश और उर्दू दोनों ज़बानों में दिया गया है, ताकि आप किसी भी ज़बान के ज़रिए अरबिक सीख सकें, बेशक उर्दू या बेशक इंग्लिश। दोस्तों, 30 अल्फाज हम इस लेसन में सीखेंगे जो कि आपकी डेली की कन्वर्सेशन में ज़्यादातर इस्तेमाल होते हैं। कसरत से इस्तेमाल शुदा ये अल्फाज हैं, और हम इनको आज याद करते हैं, समझते हैं, और अपनी जो बोलचाल है, रोज़मर्रा की बोलचाल है, उसमें इनको इस्तेमाल करने की कोशिश करेंगे। दोस्तों, इंग्रेबिक चैनल पर हमारे साथ तकरीबन 3 लाख से ऊपर लोग जुड़ चुके हैं। अगर आप भी उनमें शामिल होना चाहते हैं और अरबिक स्पीकिंग पर अपनी गिरफ्त हासिल करना चाहते हैं, तो हमारे चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, और हमारा व्हाट्सएप ग्रुप आपने अगर ज्वाइन करना है तो लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। वहाँ से आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, ताकि आप वहाँ पर अपनी फ्री में प्रैक्टिस कर सकें। पहला जो लफ्ज हम आज के इस लेसन में सीखने जा रहे हैं, शमसुन, वो है शमसुन, जिसे उर्दू में कहते हैं सूरज और इंग्लिश में कहते हैं सन। ठीक है, शमसुन, सूरज, सन, शम्स। ठीक है, शम्स मतलब सूरज, और उर्दू या और इंग्लिश में कहेंगे इसको सन। नेक्स्ट हमारे पास है विदुन। ठीक है, लफ्ज है विदुन, विदुन, इसे हम बोलते हैं खिलाफ। ठीक है, खिलाफ, और इंग्लिश में कहेंगे अगेंस्ट या कहेंगे ऑपोजिट। ठीक है, विद ये लफ्ज है, उर्दू तर्जुमा इसका है खिलाफ। ठीक है, और इंग्लिश में हम इसे कहेंगे अगेंस्ट। ठीक है, अगेंस्ट या ऑपोजिट, और अरेबिक में क्या है इसका, विद, विद। नेक्स्ट है अनहु, अनहु, ये है के बारे में। ठीक है, और इंग्लिश में इसे कहते हैं अबाउट। तो क्या कहेंगे आप, अबाउट का जो अरेबिक तर्जमा है, अरेबिक ट्रांसलेशन है, वो है अनहु, अनहु। ठीक है, अनहु के बारे में। सिन, नेक्स्ट लफ्ज क्या है, सिन, इसे कहते हैं उम्र, और इंग्लिश में कहेंगे एज। ठीक है, सिन्नुन, उम्र। ठीक है, एज। सिन लफ्ज है, और उर्दू उर्दू तर्जुमा इसका है उम्र, और इंग्लिश में इसे कहेंगे एज। फौक, नेक्स्ट लफ्ज हमारे पास क्या है, फौक, इसे कहते हैं ऊपर, और इंग्लिश में इसे कहते हैं अबव। फौक, ऊपर, अबव। ये बेसिकली प्रेपोजिशन है, प्रेपोजिशन ऑफ प्लेस इसे कहते हैं फौक। ठीक है, फौक लफ्ज है, मतलब इसका क्या है, ऊपर, यानी कि अबव। नेक्स्ट वी हैव कब्ल, कब्ल। ठीक है, कब्ल, इसे कहते हैं पहले या बिफोर। ठीक है, पहले, बिफोर, और इसको अगो भी कहते हैं, अगो। ठीक है, कब्लु, कब्लु लफ्ज है, उर्दू उर्दू में इसे कहते हैं पहले, और इंग्लिश में आप इसे कह सकते हैं बिफोर या फिर अगो। नेक्स्ट है वराअहु, वराअहु। ठीक है, ये लफ्ज है, इसको उर्दू में कहते हैं उस पार। ठीक है, उस पार, और इंग्लिश में इसे कहते हैं अक्रॉस। वराअहु, उस पार। मिसाल इसकी ये बनती है कि आपने अगर किसी शख्स के बारे में बात करनी है, किसी जगह के बारे में बात करनी है, और वो ऐसी जगह पर है कि आपके और उसके दरमियान कोई बड़ी रुकावट हायल है। ठीक है, नदी है या पहाड़ है, और जब आप उसके बारे में बात करेंगे, उसकी पोजीशन को बताएंगे, तो आप उसके बारे में वराअहु लफ्ज इस्तेमाल करेंगे, यानी कि वो अक्रॉस है, उस पार है। ठीक है, वराअहु, उस पार, यानी कि अक्रॉस। नेक्स्ट वी हैव मुवाफिक, मुवाफिक, ये लफ्ज है मुवाफिक, इसे कहते हैं मुत्तफिक होना, अग्री होना। ठीक है, मुवाफिक। ठीक है, मैं फिर रिपीट करता हूँ, मुवाफिक, इसे कहते हैं मुत्तफिक, मुत्तफिक होना, राजी होना, रजामंदी का इजहार करना, और इंग्लिश में कहते हैं अग्री। फ़िअल, फ़िअल। ठीक है, फ़िअल, ये है लफ्ज, इसे उर्दू में कहते हैं अमल, और इंग्लिश में कहते हैं एक्ट। ठीक है, इंग्लिश में कहते हैं एक्ट, उर्दू में कहते हैं अमल, और इसका जो अरबिक ट्रांसलेशन है वो है फ़िअलुन, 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 अमल, एक्ट। अमामा,
پھر لفظ ہمارے پاس ہے امامہ، امامہ، یہ اس کا مطلب ہوتا ہے آگے، ٹھیک ہے، یعنی کہ ahead، ahead مطلب آگے، امامہ آگے، ahead، امامہ آگے، ahead۔ نیکسٹ ہمارے پاس ہے ریحن، ریحن یہ ہوتا ہے ہوا، جسے ہم انگلش میں کہتے ہیں ایئر، ریحن ہوا، ایئر، ٹھیک ہے، ریحن ہوا یعنی کہ ایئر۔ پھر ہے فی الحقیقہ، فی الحقیقہ اس کا مطلب ہوتا ہے دراصل، جسے انگلش میں کہتے ہیں ایکچولی، فی الحقیقہ دراصل، ایکچولی۔ میں پھر ریپیٹ کر دیتا ہوں، فی الحقیقہ جسے ہم کہہ سکتے ہیں حقیقت میں، اصل میں، ایکچولی، یہ اس کے سارے ترجمہ بنتے ہیں، معنی بنتے ہیں، اردو میں کہہ سکتے ہیں اس کو آپ دراصل۔ جمیع، نیکسٹ لفظ ہے جمیع، اسے ہم کہتے ہیں سب، ٹھیک ہے، یعنی کہ all، جمیع سب یعنی کہ all۔ پھر ہمارے پاس ہے لفظ ضم، ضم اسے کہتے ہیں شامل کرنا، اور انگلش میں کہیں گے ایڈ، انگلش میں لفظ کیا ہے ایڈ، اردو میں ترجمہ اس کا ہے شامل کریں یا شامل کرنا، اور عربک میں ہم اسے کہتے ہیں ضم، ضم۔ پھر ہے لفظ اذن، ٹھیک ہے، اذن اسے کہتے ہیں اجازت دینا، الاؤ کرنا، پرمیشن دے دینا، ٹھیک ہے، الاؤ مطلب اجازت دینا، اور اسے ہم عربک میں کہتے ہیں اذن، اذن، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ ہمارے پاس ہے اضافہ، اضافہ اسے کہتے ہیں اضافہ، اور انگلش میں کہتے ہیں اسے ایڈیشن، اضافہ اردو میں اسے اضافہ بولتے ہیں، اور انگلش میں اسے کہتے ہیں ایڈیشن۔ پھر ہے قریباً منہ، قریباً منہ یہ ہوتا ہے تقریباً، اور انگلش میں کہہ سکتے ہیں اسے آپ آلموسٹ، قریباً منہ تقریباً یا آلموسٹ۔ پھر ہے نعتن، نعتن یا پھر صفاتن، نعتن یا پھر صفاتن اسے کہتے ہیں صفت، اور انگلش میں آپ کہہ سکتے ہیں اسے ایڈجیکٹو، ایڈجیکٹو، ٹھیک ہے، صفت کسی کی خوبی۔ پھر ہے لفظ وحید، وحید یہ ہے تنہا، اکیلا، ٹھیک ہے، اور آپ اسے انگلش میں کہیں گے alone، وحید تنہا، alone، ٹھیک ہے، وحید مطلب تنہا یعنی کہ اکیلا۔ نیکسٹ وی ہیو خائف، خائف اسے کہتے ہیں خوف زدہ، ڈرا ہوا، سہما ہوا، انگلش میں کہیں گے آپ اسے افریڈ، افریڈ، خائف خوف زدہ، افریڈ۔ پھر ہے کسب، کسب اسے کہتے ہیں عمل، اور انگلش میں کہیں گے اسے ایکشن، ٹھیک ہے، ایکشن، کسب۔ نیکسٹ وی ہے مع، مع اسے کہتے ہیں ساتھ، اور اس کا جو انگلش میں ترجمہ بنتا ہے، ٹرانسلیشن بنتی ہے، وہ ہے along، ٹھیک ہے، along یا with، مع ساتھ، along۔ نیکسٹ وی ہے من قدیم، من قدیم یہ ہوتا ہے پہلے سے، اور انگلش میں اسے کہتے ہیں already، already، من قدیم پہلے سے، already۔ نیکسٹ وی ہے بعدہ، بعدہ کے بعد، آفٹر، ٹھیک ہے، کے بعد اسے کہتے ہیں بعدہ، بعدہ کے بعد یعنی کہ آفٹر۔ نیکسٹ ہمارے پاس ہے ایضاً، ایضاً اسے کہتے ہیں بھی، ایضاً کا مطلب ہوتا ہے بھی، اور انگلش میں اسے کہتے ہیں also، also، ایضاً بھی، also۔ اعد یہ ہو گیا اعد یا پھر مرتن اخرى، مرتن اخرى ایک بار پھر یا دوسری مرتبہ، مرتن اخرى کا مطلب ہوتا ہے ایک بار پھر یا دوسری مرتبہ، اور انگلش میں کہتے ہیں اسے اگین، اگین، اعد مطلب اگین یا ایک بار پھر، اور مرتن اخرى اس کا مطلب یہ ہوتا ہے اگین یعنی کہ ایک بار پھر۔ وَإِن كَانَ، وَإِن كَانَ اگرچہ اس کا مطلب ہوتا ہے اگرچہ،
اور عربک میں اسے کہتے ہیں وَإِن كَانَ، وَإِن كَانَ، اور انگلش میں اسے کہتے ہیں although، although. Next we have last word of this lesson متنوع القدرات. متنوع القدرات اسے کہتے ہیں حرفن مولا اور انگلش میں اسے کہتے ہیں ورسٹائل. حرفن مولا یا ورسٹائل اس کو بولتے ہیں جو ہر کام کا ہنر رکھتا ہو یا اس کو ہر کام ہی آتا ہو. متنوع القدرات، ٹھیک ہے، متنوع القدرات حرفن مولا ورسٹائل. دوستو اس لفظ پر ہم اپنے آج کے اس لیسن کو اینڈ کر رہے ہیں. ویڈیو کو لائک کر دیجئے گا، کمنٹ لازمی کیجئے گا، شیئر کیجئے گا ہماری ویڈیو، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے. انشاءاللہ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.